बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तानियों, हमारे यहाँ एक बात की जाती है कि जब भी पाकिस्तान में कोई डिज़ास्टर आता है, कोई मुश्किल वक़्त, कोई अर्थक्वेक, ज़लज़ला, सैलाब या कोई भी ऐसी आफत आती है तो लोग अफ़वाज पाकिस्तान की तरफ देखते हैं। उसकी बेसिकली वजह यह है कि यही वो अदारा है जिसके पास ज़्यादा पावर है, डिसिप्लिन है, और दुनिया में ये असूल है कि जब भी कोई मुश्किल हालात पैदा होते हैं तो लोग ताकतवर की तरफ देखते हैं। तरक्की याफ्ता मुमालिक में उनकी अफवाज, उनकी सिक्योरिटी एजेंसीज़ के साथ साथ उनके दीगर जितने अदारे हैं उनके पास भी ताकत होती है, फ़ैसला करने की अहलियत होती है, और हर अदारा अपने आइनी इख्तियार के अंदर रहते हुए काम करता है। 75 सालों में ये बात किसी से ढकी छुपी नहीं कि पाकिस्तान में एस्टैब्लिशमेंट का किरदार रहा है। हर हुकूमत में उनकी मदाखलत, उनका किरदार जो है उसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। इसीलिए लोग जो हैं जब भी कोई ऐसा मुश्किल वक़्त आता है तो वो डायरेक्ट अफवाज पाकिस्तान की तरफ देखते हैं, क्योंकि दीगर अदारों पर, सियासतदानों पर उनको पता है कि उनके पास वो पावर नहीं है। और लोगों का एक रोमांस भी है अफवाज पाकिस्तान के साथ, लोग मोहब्बत करते हैं। पाकिस्तान का कोई हिस्सा भी ऐसा नहीं है जिस इलाके का आदमी जो है वो आर्मी में ना हो, और कोई इलाका ऐसा नहीं है जहां पर कोई ना कोई शहीद ना हो। तो लोगों की एक मोहब्बत है। लेकिन देखने में ये चीज़ आई है कि जब से रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ है अप्रैल 2022 इसी साल के शुरू में, तो लोगों के गिले शिकवे हैं एस्टैब्लिशमेंट के साथ। लोग जो हैं वो गिले कर रहे हैं। लोगों को इमरान खान की हुकूमत ख़त्म होने का इतना अफसोस नहीं है जितना अफसोस है कि अमेरिका ने मुदाखलत की और उनका एक अंडर सेक्रेटरी उसने थ्रेट दी, और उसके नतीजे में फिर पाकिस्तान की गवर्नमेंट को चेंज कर दिया गया। लोगों को इस बात पर शदीद गुस्सा है और लोग इसका इजहार भी कर रहे हैं। लेकिन साइफर जो आया उस पर तहकीकात नहीं हुई, और फिर जब से ये रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ है इन चीज़ों को और भी ज़्यादा तक़वियत मिली कि लोग जो हैं, जो भी इस पर बात करता है उस पर तशद्दुद हुआ। पिछले 7-8 माह आप देख लें, अप्रैल से लेकर अब तक सहाफ़ियों को टॉर्चर किया गया। जो भी जिसने भी रजीम चेंज ऑपरेशन पर बात की, लोगों ने मुदाखलत पर बात की, साजिश पर बात की, रजीम चेंज ऑपरेशन पर बात की, साइफर पर बात की, तो उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। कई सहाफ़ी तो मुल्क छोड़कर चले गए, बाद सहाफ़ियों को टॉर्चर किया गया, थ्रेट किया गया, सियासतदानों को नंगा करके टॉर्चर किया गया। तो लोगों के गिले शिकवे हैं। अभी पाकिस्तान में नए आर्मी चीफ साहब की तकर्री हुई है, जनरल आसिम मुनीर साहब की, तो उनके लिए बहुत सारे चैलेंजेस हैं। जहां उनको माशी मसाइल और दफाई मामलात में अपना किरदार अदा करना है, वहाँ पर उनका एक बड़ा इम्तिहान ये है कि पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तानी फ़ौज के दरमियान जो ये दरारें पड़ रही हैं इनको ख़त्म करना है, और उनको इस मामले में अपना किरदार अदा करना है कि लोगों के दरमियान ये जो नफ़रत के बीज बोए जा रहे हैं, जिनमें हमारे अपने अंदर छुपे हुए गद्दार भी मौजूद हैं, और बैरूनी साजिशों के ज़रिए, ताकि पाकिस्तानी फ़ौज और पाकिस्तान की अवाम को एक दूसरे के साथ लड़ा दिया जाए और पाकिस्तान को कमज़ोर कर दिया जाए। तो नए आर्मी चीफ साहब को ये बहुत बड़ा चैलेंज है। देखिए, सबसे पहले तो ये रजीम चेंज ऑपरेशन जो है ना, इसको रिवर्स होना चाहिए। पाकिस्तान में एक साफ शफाफ इलेक्शन हो और उसके नतीजे में पाकिस्तानी अवाम फ़ैसला करे। अगर वो मुस्लिम लीग को लाना चाहती है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को लाना चाहती है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लाना चाहती है, या दीगर जितनी भी जमातें हैं, ये पाकिस्तानी अवाम फ़ैसला करे कि किस पार्टी को वो पावर में लाना चाहते हैं, वो अपनी हुकूमत बना ले। और अब तो ये जो आर्मी चीफ साहब की तकर्री हुई है, ये मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की चॉइस है। इमरान खान साहब ने बहुत अच्छा किया जो इस पर मुदाखलत नहीं की, वरना पाकिस्तान में ऐसे शर पसंद अनासर थे जो चाहते थे कि इस आर्मी चीफ की तकर्री को भी मतनाज़ा बनाया जाए और मामला अदालत में जाए और फिर इस पर पाकिस्तान की जागहनसाई मज़ीद हो।
لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پاکستانی سیاستدانوں نے بہت اچھا مظاہرہ کیا جو کہ ہماری افواج پاکستان کو متنازع ہونے سے بچایا اور بڑے سمودلی آرمی چیف صاحب کی تقرری ہو گئی۔ اب کسی کو بھی اعتراض نہیں ہونا چاہیے، پاکستانی عوام فیصلہ کریں، ایک صاف شفاف الیکشن ہو اور اس الیکشن کے نتیجے میں جو بھی پارٹی اقتدار میں آئے وہ پاکستان کی باغ دوڑ سنبھالے، کیونکہ ملک کو جس طرح کے معاشی بحران کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، تو اب یہ اس حکومت کی یہ جو 13-14 جماعتیں مل کر یہ اکانومی کو مزید خراب کریں گی، اس سے اکانومی بہتر نہیں ہوگی، کیونکہ لوگوں کا اعتماد نہیں ہے۔ انویسٹر جو ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ پاکستانی جو قوم ہے یا کسی ملک میں بھی جب انویسٹر جاتا ہے تو وہاں کے حالات دیکھتا ہے کہ وہاں کے حالات کیسے ہیں۔ اگر ملک میں افراتفری ہو، غیر یقینی کی صورتحال ہو، تو کوئی انویسٹر بھی آ کر انویسٹمنٹ نہیں کرتا۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ صاف شفاف الیکشن کروا دیے جائیں۔ ایک تو اس میں اسٹیبلشمنٹ کو اپنا کردار ادا کرنا ہے، اور دوسرا سائفر پر تحقیقات ہونی چاہیے، وہ سچا ہے یا جھوٹا ہے، یہ معاملہ جو ہے اب کھل کر سامنے آنا چاہیے۔ کیونکہ دیکھیں جب سے یہ رجیم چینج ہوا ہے نا، اس پر کئی بیانات بدلے گئے۔ کبھی کہا گیا جی سائفر جھوٹا ہے، کبھی کہا گیا یہ مداخلت ہوئی ہے، سازش نہیں ہوئی، کبھی سازش ہوئی ہے، مداخلت نہیں ہوئی، اور جو بھی اس پر بات کرتا تھا اس کے خلاف کیس بنا دیا جاتا تھا۔ صحافیوں پر درجنوں کیسز جو ہیں وہ بنا دیے گئے۔ سمیع ابراہیم، عمران ریاض خان، ارشد شریف صاحب وہ شہید ہو گئے، صابر شاکر ملک چھوڑ کر چلے گئے، اسی طریقے سے اور دیگر صحافی جو ہیں ان کو سنگین نتائج کا سامنا کرنا پڑا۔ تو اور پھر اسی سارے معاملے کو اس لیے مشکوک دکھائی دے رہا ہے یہ سارا معاملہ کہ جو بھی اس پر بات کرتا ہے، اگر یہ جھوٹا بھی ہے تو اس پر انویسٹیگیشن کے بغیر آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ جھوٹا ہے؟ تو اس پر ضرور تحقیقات ہونی چاہیے اور معاملہ جو ہے وہ پبلک کے سامنے آنا چاہیے۔ دوسرا، یہ جو سیاستدانوں پر ٹارچر ہو رہا ہے، صحافیوں پر ٹارچر ہو رہا ہے، یہ بند ہونا چاہیے۔ تو اس میں نئے آرمی چیف صاحب کے لیے یہ ایک بڑا چیلنج ہے۔ پوری قوم جو ہے وہ ان کی طرف دیکھ رہی ہے، کیونکہ افواج پاکستان کے پاس ہی پاور ہوتی ہے۔ ملک کے جو حالات ہیں اس کے لیے یہ چیزیں ضروری ہیں۔ ایک تو شفاف الیکشن، اور اس کے نتیجے میں پاکستان کی عوام چوز کرے کہ وہ کس کو منتخب کرنا چاہتی ہے۔ اگر پاکستانی عوام انہی پارٹیوں کو چوز کرنا چاہتی ہے تو پھر ٹھیک ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ عمران خان صاحب بھی خاموش ہو کر بیٹھ جائیں گے، وہ بھی اس طرح جلسے جلوس دھرنے نہیں دیں گے، اور دیگر جماعتیں جو ہیں وہ پبلک کی پاور سے آئیں گی تو لوگ ان کو ایکسیپٹ کریں گے۔ اور دوسرا، سائفر پر تحقیقات ہونی چاہیے، اور جن لوگوں نے بھی رجیم چینج آپریشن میں حصہ لیا ہے یا اس کے مہرے بنے ہیں، عوام کو پتہ چلنا چاہیے اصل حقائق۔ جب یہ چیزیں ہوں گی تو اس کے بعد پھر انشاءاللہ پاکستان بہتری کی طرف جائے گا، ادروائز ملک میں انتشار پھیلے گا۔ اب یہ نئے آرمی چیف صاحب کا ایک بڑا امتحان ہے کہ وہ اپنا کردار ادا کریں۔ اس سے افواج پاکستان اور پاکستانی عوام کے درمیان جو دوریاں پیدا ہو چکی ہیں اور مزید پیدا ہو رہی ہیں وہ ختم ہو جائیں گی۔ دیکھیں سیدھی سی بات ہے کہ لوگ اپنی فوج سے محبت کرتے ہیں، کیونکہ ہر فیملی کا کوئی نہ کوئی فرد وہ فوج کا حصہ ہے یا حصہ رہا ہے۔ لوگوں کا ایک رومانس ہے، لوگ محبت کرتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن چند لوگوں کی غلطیوں کی وجہ سے ہم ایک ادارے کو ٹارگٹ نہیں کر سکتے۔ افواج پاکستان ہمارا فخر ہے، لیکن جو لوگ بھی اس رجیم چینج آپریشن میں ملوث رہے ہیں، پبلک کو ان کا پتہ چلنا چاہیے، عوام کو معلوم ہونا چاہیے، اور یہ ایک بڑا چیلنج ہے ہمارے نئے آرمی چیف صاحب کا۔ تو پوری قوم کی بیسٹ وشز ان کے لیے، اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب کرے اور وہ ملک کو اس بحران سے نکالنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔